इसी नुक्ते को जो है वो आगे ले जाऊंगा और आपसे रहनुमाई चाहूंगा। जब हम अमेरिका और ईरान की बात करते हैं और इस बयान को अगर इसकी रोशनी में बात करते हैं तो सामने वाज़े नज़र आ रहा है कि अमेरिका ईरान ने एक उसको मालूमात हासिल थी और वो मालूमात हासिल है कि अमेरिका के पास कहाँ पर हथियार मौजूद हैं, कहाँ पर जो है वो रडार हैं, कहाँ पर F-35 हैं, कितने F-35 हैं, कितने डिस्ट्रॉयर हैं, कितने जो है वर्टिकल रॉकेट लॉन्चर हैं और मिसाइल लॉन्चर हैं। ये सारी मैपिंग ईरान ने कर ली, लेकिन अमेरिका से मैपिंग नहीं हो पाई आज तक, जो कि उनको मिलिट्री मशीरों ने भी कहा ट्रंप को कि हमसे मैपिंग नहीं हो पाई, इसलिए हमला ना कीजिएगा, कहीं खतरनाक ना हो। कौन सी टेक्नोलॉजी ईरान के पास है और कहां से आई टेक्नोलॉजी सर जो इतनी बड़ी मैपिंग हो गई? देखिए, ईरान को बड़े अरसे से, जैसे आपको पता है कि वो स्ट्रेटेजिकली न्यूक्लियर प्रोग्राम वो चला रहा था, और अभी लेटेस्ट भी देखें ये चीज़ें खुद जो है इंटरनेशनल मीडिया में रिपोर्ट हुई हैं कि अभी भी वहाँ पे तकरीबन 408 किलोग्राम यूरेनियम जो 60% इनरिच हो चुका है वो ईरान में मौजूद है, और 920 केजी के करीब टोटल है जो यूरेनियम वो मुख्तलिफ स्टेजेस पे वहाँ इनरिच होकर पड़ा हुआ है। और अगर 42 केजी जो है यूरेनियम अगर 60 से 90% कर ले तो ईरान न्यूक्लियर बम बना सकता है। बट उनके जो सुप्रीम कमांडर है, सुप्रीम लीडर खamenei साहब, उन्होंने कहा कि ईरान न्यूक्लियर बम नहीं बनाना चाहता, और हम जो है जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है पीसफुल पर्पस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। देखें, जो बातचीत, इनके 2 राउंड तो बातचीत के हो चुके हैं, और दोनों के बाद जो खबरें आई हैं वो मिली जुली हैं, बट ज़्यादा पॉजिटिव है कि JD Vance ने भी कहा कि हमें लगता है कि अब उम्मीद नहीं, ऐसा मौका नहीं आएगा कि अमेरिका को उस पर ईरान पे हमला करना पड़े। और इनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्बास अरागची साहब, उन्होंने भी कहा है कि अब बातचीत मुस्बत तौर पे चल पड़ी है, तो अमेरिका को भी ईरान जो है अब ताकत के इस्तेमाल की जो ज़बान कर रहा है उससे परहेज़ करना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि दोनों ईरान और जो है अमेरिका बेटर सेंस विल प्रिवेल, क्योंकि इसमें स्टेक ज़्यादा अमेरिका की है। देखिए, अमेरिका एक सुपर पावर है इस वक्त, इतना बड़ा भारी बेड़ा इब्राहिम लिंकन लेकर आया हुआ है, 55-60 हज़ार उनके ट्रूप्स पर्शियन गल्फ में हैं, और अगर उन्होंने इनमें से चंद जहाज़ों को भी नुकसान पहुंचा दिया और स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद कर दी तो अमेरिका को लेने के देने पड़ जाएंगे। अमेरिका इसे अफोर्ड ही नहीं कर सकता एक कॉन्फ्लिक्ट जो है पर्शियन गल्फ के अंदर। तो मेरा ख्याल है बेटर सेंस विल प्रिवेल और मामलात आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ जाएंगे। अच्छा जलील साहब, ये भी पता चला कि उनके पास ये भी इंफॉर्मेशन थी कितने जहाज़ उड़े इनके F-22 और दूसरे अमेरिका के, तो ये भी बड़ी एक एडवांसमेंट ईरानी, हालांकि उनके पास तो एयरफोर्स है नहीं, तो दे हैव गॉट सम सिस्टम्स। रिसेंटली हम सुन रहे थे कि मुशीर हों या प्रेजेंस चाइनीज़ मुशीरों की या मिलिट्री एडवाइजर्स की वहाँ पे थी, तो डू यू सी कि उन्होंने इनको इक्विप किया, और साथ वहाँ पे वो उनके जहाज़ रशिया के और उसके जहाज़ भी पहुँचे हुए हैं, वहाँ पे एक्सरसाइजेज भी हो रही हैं, और ईरान ने भी 1-2 दिन पहले अपनी एक्सरसाइजेज की हैं। देखिए, उनकी जैसे चाइना है, वहाँ से 1.9 मिलियन बैरल ऑफ ऑयल डेली वो उससे ख़रीदता है, और रशिया उनके साथ बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। S-400 मिसाइल उनकी बातचीत चल रही थी, और ये सारे देखें अमेरिका की कंपीटिंग पावर्स हैं। तो अगर अमेरिका को ये किसी तरह इनडायरेक्टली नीचा दिखा सकते हैं, कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो वो ईरान के साथ खड़े होंगे। तो ये बिल्कुल क्लियर तो नहीं है, बट ईरान के पास कुछ ऐसा ज़रूर आ गया है कि दफाई कर रहा है अमेरिका को, और अमेरिका भी मजबूर हुआ है बातचीत के लिए। तो अब देखिए, अगर चढ़ना होता तो अभी तक अमेरिका पे अटैक कर चुके होते, अब तो टाइम लूज कर रहा है। अब इंटरनली वो देखिए स्ट्रांग होते जा रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो गया है, उन्होंने कंट्रोल कर लिया है। तो अमेरिका हैज़ लॉस्ट टाइम, मेरा अपना ये ख्याल है। अगर उस पर अटैक करना होता तो पहले कर चुका होता। अब मामला बातचीत से हल होंगे, और ये दुनिया के लिए भी बेहतर है और ईरान के लिए भी बेहतर है। देखिए, जब से ये ऐसी हुकूमत है, जब से ये पावर में आई है, इसको ऑलमोस्ट निस्फ सदी होने वाली है, जब से आई है इस पर सैंक्शन लगी हुई है। अब दुनिया की कोई ऐसी और मुल्क नहीं होगा कि जब से वो उनकी हुकूमत आई और अमेरिका और दुनिया ने उन पर सैंक्शन, एंड दे सर्वाइव्ड, और सर्वाइव कर रहे हैं। और बट वक्त आ गया है कि वो जो अपना है क्लैरिटी लेके आए, कहाँ तक इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, और जो मामलात को ईरानी अवाम को सामने रख के फैसले करें। सर देखें, जो अमेरिका ने वहाँ पर अपना हथियार जो है वो जमा किए हैं, उसमें F-35 जैसे जदीद त्यारे जो है वो भी मौजूद हैं, और F-15 और F-20 शायद इस तरह की भी त्यारे वहाँ पर मौजूद हैं। और ये कहा जा रहा है, और ये बाकायदा तौर पर ईरान की जानिब से जो है वो ये क्लेम किया गया है कि हम F-35 को गिराने की सलाहियत रखते हैं। जो हमने सुना या जो सामने खबरें आ रही हैं कि ये सलाहियत सिर्फ रूस के पास है या चाइना के पास है,
تو کیا چائنا اور روس نے وہ ساری صلاحیت جو ہے وہ ایران کو دی ہے کہ وہ وہاں سے گرا سکتے ہیں، یا وہاں پر جو ہے وہ تینوں ملک وہاں پر اکٹھے ہو چکے ہیں کہ اگر حملہ ہوتا ہے تو سپر پاور کو جو ہے سبق سکھایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، ایران کی بڑے کلوز تعلقات ہیں رشیا کے ساتھ، جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا، اور چائنا کے ساتھ. چائنا اور رشیا ڈائریکٹلی تو انوالو نہیں ہونا چاہیں گے. دیکھیں، رشیا آلریڈی یوکرین کی جنگ میں انوالوڈ ہے، اور اب جو بیان لیٹسٹ آیا میونک سیکورٹی کانفرنس میں جو بھی ہوئی ہے، سمٹ وہاں پہ ہوئی ہے، کہ امریکن سفیر نے کہا کہ اگر چائنا چاہے تو یوکرین کی جنگ وہ چند دنوں میں ختم کرا سکتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے آلموسٹ 2 ملین سے زیادہ بیرل آئل وہ خریدتے ہیں رشیا کے ساتھ. تو اگر وہ اکنامک پریشر رشیا پہ ڈالیں تو رشیا پہ جنگ بند کر دے. تو آپ دیکھیں امریکہ کی کمزوریاں، آپ دیکھیں کہاں وہ کہتے تھے کہ ہم ہفتے میں جنگ بند کرا دیں گے، کہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا اگر چاہے تو یہ جنگ ختم ہو سکتی ہے. تو چائنا کی اپنے مفادات ہیں ایران کے ساتھ، رشیا کے اپنے مفادات ہیں ایران کے ساتھ. تو ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی انہوں نے میرے خیال ایران کو اتنا اکوپ کر دیا ہے کہ ایران امریکہ کو ڈیفائی بھی کر سکتا ہے اور اس کو کافی زیادہ نقصان بھی پہنچا سکتا ہے. سر، بنگلہ دیش کی بات کر لیتے ہیں. بنگلہ دیش میں نئی حکومت آئی، نو منتخب وزیر اعظم نے حلف اٹھایا، اور اب آگے امتحان یہ ہے کہ کیا بنگلہ دیش جو ہے وہ امریکن کیمپ میں جائے گا، چین کے ساتھ کو انتخاب کرے گا، بھارت کے تسلط سے وہ پہلے نکل چکے، کیا دوبارہ اس کے دباؤ میں آئیں گے یا پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کریں گے؟ دیکھیں، پاکستان کے ساتھ وہ ڈیفینیٹلی تعلقات بہتر کریں گے. اور ڈاکٹر یونس صاحب جو ان کے کنگ میکر تھے، جنہوں نے پوری انٹرم گورنمنٹ کو ہیڈ کیا، جنہوں نے الیکشن کرائے اور ریکارڈ ٹرن اوور ہوا 60% سے زیادہ، اور 67 to 68% لوگوں نے وہاں ریفارمز کے حق میں ووٹ دیا کہ ہم گورننس میں بہتری لانے کی ریفارمز کریں گے، ہم انسٹیٹیوشن کو اسٹرانگ کریں گے، پرائم منسٹر کی پاور جو ٹینیور تھا 5 سے 4 سال کریں گے، عدالتی ریفارمز لائیں گے اور اکاؤنٹیبلٹی لے کر آئیں گے. تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے بنگلہ دیش کی، اور اس کا زیادہ تر کریڈٹ ڈاکٹر جو ہے ان کو یونس کو جاتا ہے، جو پاکستان کے بڑے اچھے دوست ہیں. دیکھیں پاکستان، اور جو انہوں نے الوداعی تقریر میں کیا کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں 7 ایسٹرن اسٹیٹ جو ہے اور نیپال اور بھوٹان یہ معدنیات کی دونوں سے مالا مال ہے، اور ان کو جو رستے ایکسیس ہے وہ بنگلہ دیش سے ملتی ہے. اور انہوں نے انڈیا کا نام نہیں لیا کہ انڈین اسٹیٹ، انہوں نے 7 ایسٹرن اسٹیٹ کا ہے. تو انڈیا کے لیے بھی مشکلات بڑھیں گی. جو بنگلہ دیش کی ان کو عادت حسینہ واجد کی پڑی ہوئی تھی وہ ان کو نہیں ملے گی. ہم بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بنگلہ دیش ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا. لیکن سر، خبریں ساتھ ساتھ یہ بھی ہیں کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان کو اپنی ایئر بیس بھی دینے جا رہا ہے اور اپنی بندرگاہ بھی دینے جا رہا ہے. کیا ایسا کوئی خبریں ہیں؟ دوسرا یہ بھی بھارت نے جو ہے وہ طارق رحمان جو وزیر اعظم ہیں ان کو دعوت دی ہے دورے کی، اور پاکستان نے بھی دورہ کی دعوت دی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا پہلا دورہ ہوگا طارق رحمان کا؟ دیکھیں، یہ تو ہمارے وزیر اعظم سب کہہ چکے ہیں کہ میں جلد، جیسے فارن وزٹس پہ ہیں، میں آ کے پہلی فرصت میں بنگلہ دیش کا وزٹ کروں گا. انشاءاللہ یہ وزٹ ہوگا. اور ہم 2 بھائی ہیں. دیکھیں، ہم تو انڈیا کے ڈسے ہوئے ہیں، اس پاکستان کو بھی ڈسا، ہمیں بھی ڈسا ہوا، وہ ہمارے بھائی ہیں. ہم جو کچھ ہوا اپنے بھائیوں کے لیے کریں گے، اور بھائی بھی ہمارے ساتھ اسی طرح کے جذبات رکھتے ہیں. چائنا تو دیکھیں آلریڈی ان کی جو مونگلا ایئرپورٹ ہے کھلنا کے پاس، اس میں $1 بلین سے زیادہ کی وہاں انویسٹمنٹ کر رہا ہے. $7 بلین وہاں جو ہے بیلٹ روڈ انیشیٹو میں وہاں انویسٹمنٹ کر رہا ہے. $23 بلین کے وہاں کنسٹرکشن پروجیکٹس وہاں پہ وہ کر رہا ہے. تو امریکہ کو تو آپ دیکھیں انڈرمائن نہیں کر سکتے، بیکاز سول سپر پاور ہے. ساری دنیا کے انتظام، چاہے IMF ہے، چاہے ورلڈ بینک ہے، چاہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، وہ سارا امریکہ کنٹرول کرتا ہے. تو امریکہ کی امپورٹنس مطلب وہ تو آپ کم نہیں کر سکیں گے، بٹ اکنامیکلی اور اسٹریٹجکلی بنگلہ دیش اور چائنا کی طرف اس کا جھکاؤ ہوگا. صاحب، آپ کی یہ انتہائی کمپلیکس ایشوز پہ بڑی وضاحت کے ساتھ آپ نے ہمیں انلائٹن کیا، مگر وقت اب ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں. بہت شکریہ جن صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا اور ہمیں خاصا انلائٹن کیا. آپ ہمیں وقتاً فوقتاً جو ہے وہ وقت دیتے رہتے. تھینک یو ویری مچ.